कश्मीर के मुख्य धर्म गुरु मीर वाइज उमर फारूक और अन्य नेताओं के एक समूह ने अमेरिका इजराइल के हमले में ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्ला अली खामेनेई की हत्या पर दुख व्यक्त करने के लिए नई दिल्ली स्थित ईरानी दूतावास पहुंचे। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से मुलाकात कर शोक संवेदना जताई और इस युद्ध की निंदा की। जैसा कि आप जानते हैं कि जो इस वक्त सिचुएशन ईरान में है और जिस तरह से ईरान की लीडरशिप को टारगेट किया जा रहा है, अली खामनेई साहब की शहादत पेश आई, ईरान के लोगों पे, बच्चों पे बम बरसाए जा रहे हैं, तो न सिर्फ उससे पूरे ख़ित्ते में कशीदगी बढ़ गई है बल्कि पूरी मुस्लिम उम्मत में जो है वो एक बेचैनी और एक इज़्तिराब बढ़ गया है। जम्मू कश्मीर के मुसलमानों की तरफ से, वहाँ के आवाम की तरफ से, अगरचे वहाँ के लोगों ने बरमला इसकी मजम्मत भी की है और ये महसूस कर रहे हैं कि इस वक्त जो जारहियत वहाँ पे अमेरिका और इज़राइल कर रहा है और जिस तरह से वहाँ पे सिविलियंस को टारगेट किया जा रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर को मिसमार किया जा रहा है, तो ये अफसोसनाक है। इसकी हमने वहाँ भी कंडेमनेशन की, यहाँ भी हम बुनियादी लिहाज से जो उलमा का हमारा डेलीगेशन है जम्मू कश्मीर के उलमा का, जिसमें कि मैं हूँ, मुफ्ती साहब हैं, आगा साहब हैं, हादी साहब हैं और हमारे बाकी साथी हैं, हम यहाँ पे पहले तो कॉन्डोलेंसेस के लिए आए कि जो खामनेई साहब की जो शहादत हुई उस पर जम्मू कश्मीर के लोगों की तरफ से कॉन्डोलेंसेस करने के लिए, और उसके साथ साथ ईरान के लोगों को ये बताने के लिए कि जम्मू कश्मीर के लोग उनके साथ बिल्कुल खड़ा हैं इस जुल्म के ख़िलाफ़ और इस जारहियत के ख़िलाफ़ जो इस वक्त वहाँ पे हो रही है, ईरान के अंदर, फ़लस्तीन में, लेबनान में, और पूरे ख़ित्ते को जो अमेरिका और इज़राइल ने मैं कहूँगा कि वर्ल्ड वॉर जैसी सिचुएशन पैदा कर दी है। तो ये बिल्कुल अनफॉर्चुनेट है और हम अमन चाहते हैं, हर कोई पीस चाहता है, लेकिन पीस विद डिग्निटी, पीस विद ऑनर, और एक मुल्क का जो जिस तरह से हमने देखा कि एक मुल्क को इन्वेड करने की कोशिश की जा रही है, मिसमार करने की कोशिश की जा रही है, तो ये मैं समझता हूँ कि हर किसी जो इंसानी कदरों में, ह्यूमन वैल्यूज़ में, पॉलिटिकल वैल्यूज़ में यकीन रखता है, उनको कंडेम करना चाहिए इसको। और इस वक्त लाइंस बिल्कुल ड्रॉ हो चुकी हैं कि सही कौन है और गलत कौन है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि हम सभी ये महसूस करते हैं कि जहाँ तक जम्मू कश्मीर के आवाम का ताल्लुक़ है, तो हम बिल्कुल ईरान के भाई बहनों के साथ हैं और दुआ करते हैं कि उनके ख़िलाफ़ जो जुल्म और ज़्यादती हो रही है ये ख़त्म हो। करोड़ों रुपए का फंड इकट्ठा किया गया है जम्मू कश्मीर की आवाम की तरफ से, आपको लगता है सही हाथों में पहुंचेगा? एक कन्फ्यूज़न भी है। नहीं, देखिए, अगर आप देखें कि ये एक इमोशनल रिस्पांस था कश्मीर के लोगों का, किसी पार्टी ने अपील नहीं की, किसी ग्रुप ने कहीं नहीं की, किसी लीडर ने नहीं की, और मैं यहाँ भी ये कह रहा था कि आई एम श्योर कि इनको शायद ज़रूरत भी ना हो उस फंड की और उस पैसे की, लेकिन ये कश्मीर के अवाम ने अपने जज्बात का इजहार किया है। जिस तरह से कश्मीर के लोग सड़कों पे निकले, एहतजाज हुआ, हम सब ने वहाँ हड़ताल की कॉल दी, क्योंकि हमने ये सिर्फ एक मुसलमान की हैसियत से नहीं, बल्कि एक सही और गलत की पहचान भी कश्मीर के लोगों ने की कि भाई सही कौन है और गलत कौन है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि सही जो है वो ईरान है, ईरान के लोग हैं, ईरान के अवाम हैं, फ़लस्तीन है, लेबनान है, और जिस तरह से इस वक्त अमेरिका और इज़राइल जो कर रहा है वहाँ पे, वो बिल्कुल इंटरनेशनल लॉज को वो जो है वो वायलेट कर रहे हैं, एक मुल्क की जो है वो सॉवरेनिटी को वायलेट कर रहे हैं। आई एम श्योर कि इन्होंने अब बाज़ाब्ता वो एक सिस्टम बनाया है, एक बैंक अकाउंट वगैरह है जो कि ईरान एम्बेसी का है, उसमें लोग दे रहे हैं, और हमारी जो लीडरशिप है यहाँ पे कश्मीर की जो हमारी अहले तशिया लीडरशिप है वो भी इसको गाइड कर रही है और और मॉनिटर कर रहे हैं। आई एम श्योर इंशाल्लाह कि ये सही हाथों में पहुंचेगा। देखिए, मैं समझता हूं कि ये कोई मसलकी जंग नहीं है, ये कोई देखें ना, अगर आप देखें, ये कोई जो है वो शिया और सुन्नी का मामला नहीं है, ये इस वक्त सही और गलत का मामला है, ये जुल्म और इंसाफ का मसला है कि एक सॉवरन कंट्री पे हमला किया जाता है जो कि बातचीत में, डायलॉग में चल रही थी और एंगेजमेंट के प्रोसेस में इन्वॉल्व थी, यहाँ से डायलॉग किया जा रहा है और पीछे से हमला किया जा रहा है।
تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ملک جو ہے اس کو وہ یہ برداشت نہیں کر سکتا، اور کوئی بھی عوام چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے ہندو ہوں، مسلمان ہوں، کرسچن ہوں، ایون فار دیٹ میٹر آئی ایم شیور کہ یہودیوں میں بھی اسے بہت ایسے ہیں جو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط وار ہے، یہ بالکل جو ہے اسرائیل جو ہے وہ اس وقت پورے خطے کو جو ہے وہ تباہی کی طرف دھکیل رہا ہے۔ تو یہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی مسلکی معاملہ ہے، یہ ایک سیدھا سادہ ایگریشن ہے۔ اور ٹھیک ہے، ہم اس بات پر بھی ہمیں افسوس ہے کہ آپس میں جو ایران اور جو خلیجی ملک ہیں جو ان کے تعلقات جو ہیں کافی حد تک بگڑ گئے ہیں، حملے ہو رہے ہیں وہاں پہ، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھئی وہاں کے لوگوں کو حق دیا جائے کہ وہ اس حوالے سے جو کم سے کم ان کو جینے کا حق تو دیا جائے۔ اس پہ جس طرح سے بمباری ہو رہی ہے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، تو یہ ایک افسوسناک پہلو ہے، اور میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی غلط یا کوئی ہے۔ جہاں بھی اس وقت میں کہوں گا کہ خاص کر اگر عرب ملکوں کی ہم بات کریں، عرب ممالک بھی میں سمجھتا ہوں وہاں کے عوام بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ صحیح کون ہے غلط کون ہے۔ یہ بتا رہے تھے کہ ابھی چونکہ ہماری میٹنگ بھی تھوڑا ڈیلے ہو گئی کیونکہ ان کو بلایا تھا منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز نے، ان سے بات کی تھی، تو وہاں پہ یہ بتا رہے تھے۔ دیکھیں، ہم سمجھتے ہیں کہ ہندوستان بھی جو جمہوری قدروں میں یقین رکھتا ہے، جو انسانیت میں اگر یقین رکھتے ہیں، تو انہیں بھی اپنی ایک جو پالیسی ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ حق اور انصاف پر ہی مبنی رکھنی چاہیے، اور ہم یہ توقع رکھتے ہیں کہ صرف گیس اور آئل کے کانٹیکسٹ میں نہیں، بلکہ میں کہوں گا کہ انسانیت کے کانٹیکسٹ میں۔ اور اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پورے خطے میں جو اس وقت کوششیں ہو رہی ہیں کہ امن ہو اور پیس ہو، آئی ایم شیور کہ گورنمنٹ آف انڈیا بھی اس میں کنٹریبیوٹ کر سکتی ہے، ان کو کنٹریبیوٹ کرنا بھی چاہیے، اور یہ دیکھنا چاہیے کہ جنگ سے مسئلے نہیں ہوں۔ مودی جی نے بھی آئی تھنک 2-3 بار یہ بیان دیا کہ بھئی جنگ سے مسئلے حل نہیں ہوتے، اور وہ بھی انگیجمنٹ کی بات کرتے ہیں۔ ہم توقع رکھتے ہیں کہ وہ اسی پروسیس کو آگے بڑھائیں، اسی سوچ کو آگے بڑھائیں، نہ کہ صرف مشرق وسطیٰ کے حوالے سے بلکہ اپنے خطے کے حوالے سے بھی اسی سوچ کو اگر ہم آگے بڑھائیں گے تو آئی ایم شیور کہ جو پرابلمز ہیں، جو ایشوز ہیں، ان کا کہیں نہ کہیں سمادھان نکلے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ بھارت کے تو اچھے تعلقات ہمیشہ سے رہے ہیں ایران کے ساتھ، تو ان کو چاہیے کہ اس میں وہ بھی انگیج ہوں، اس میں یہ بھی مدد کریں، ڈپلومیٹک ایفرٹس کو ڈبل کیا جائے، تاکہ اس وقت اگر بات چیت کا یا امن کا کوئی راستہ نکلتا ہے اس سب کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے۔ جموں کشمیر کے لوگوں کا ایران کے ساتھ ایک جذباتی تعلق ہے، اور اسی بنیاد پہ ہم لوگ یہاں آئے تاکہ ہم اظہار کریں۔ اور دوسری بات یہ جو اہم ہے، ہم لوگ ایگریشن کے خلاف ہیں۔ کسی بھی خطے میں اگر کسی کے خلاف کوئی خواہ کی جنگ مسلط کی جائے، ہم اس کے خلاف ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری یہ بھی کوشش ہے کہ باقی ممالک کی طرح ہندوستان کا بھی ایک رول بنتا ہے جنگ کے خاتمے کے حوالے سے۔ انڈیا ہیز اے رول ٹو پلے۔ یہاں جنگ کا خاتمہ ہونا چاہیے، جس طریقے سے مشرقی وسطیٰ کے باقی ممالک بھی کوشش کر رہے ہیں، ہندوستان بھی کوشش کریں۔ یہی ہمارا پیغام ہے۔ ہم لوگ جارحیت نہیں چاہتے ہیں بلکہ امن چاہتے ہیں، اس خطے میں امن۔ میں بحث مفتی اعظم جموں کشمیر یہاں آیا، میر وائز صاحب بھی تشریف لائے، اور آغا صاحب تشریف لائے جو ایک بڑی کمیونٹی کے سربراہ ہے، اور اس کے علاوہ جو یہاں پہ ہادی صاحب تشریف لائے۔ تو مقصد یہ تھا کہ صرف یہ ہمیں کوئی اپنی تشہیر مطلوب نہیں تھی، بلکہ یہ تھا کہ جموں کشمیر کے لوگوں کا ایک پیغام دینا تھا یہاں ایمبیسڈر صاحب کو، کہ ہم لوگ جارحیت نہیں چاہتے ہیں بلکہ ہم امن چاہتے ہیں، اور ہم اس خطے میں امن دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے کوئی بھی آدمی رول ادا کر سکتا ہے، چاہے وہ انڈیا ہو، کوئی دوسرا ملک ہو، ہمسایہ ملک ہو، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہم خطے میں امن دیکھنا چاہتے ہیں۔